डिस्कवर उर्दू नॉलेज के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, बहुत से लोग जानते हैं कि बरमूदा तकून में जो कुव्वत भी है वो इंतहाई तरक्की याफ्ता और मौजूदा टेक्नोलॉजी से बहुत आगे की टेक्नोलॉजी की मालिक है। अब यहाँ एक बात गौर से समझने की है, वो ये कि दुनिया की बड़ी ताकतों खुसूसन अमेरिका के पास जो इस वक्त जदीद टेक्नोलॉजी है, वो टेक्नोलॉजी बरमूदा की खुफिया कुव्वत के पास बहुत पहले रही होगी। तो सवाल ये उठता है कि क्या मौजूदा टेक्नोलॉजी की असल मौजद बरमूदा तकून में मौजूद खुफिया कुव्वत है? यकीनन ये बात आपको मजाक लगेगी, लेकिन अब जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो आपको ज़रूर हैरत में डाल देंगी। दोस्तों, 30 जून 1908 में रूस में साइबेरिया के इंतहाई दूर दराज इलाके टुंगुस्का में एक ऐसा वाक़या पेश आया जो इससे पहले दुनिया ने ऐसे वाक़े का मुशाहदा नहीं किया था। ये सुबह का वक़्त था, घड़ियाँ 7:15 दिखा रही थी। 40 मेगाटन का कोई नामालूम मादा सतह ज़मीन से सिर्फ 8 किलोमीटर ऊपर फ़ज़ा में फटा, जिसने फ़ौरन 1000 मरबा किलोमीटर का इलाका बिल्कुल तबाह करके रख दिया। जंगल में एक आग लग गई और हफ्तों तक लगी रही, लिहाजा 2150 मरबा किलोमीटर जंगल जलकर राख हो गया। 20 सालों तक ये इलाका बंजर रहा, बल्कि अभी भी वहाँ तबाही के असरात देखे जा सकते हैं। रेक्टर स्केल पर इस धमाके की शिद्दत 5.0 रिकॉर्ड की गई। ये धमाका 40 मेगाटन यानी 40 लाख टन का था, जो जापान के शहर हिरोशिमा पर 1945 में गिराए जाने वाले एटम बम के मुकाबले में 2000 गुना ज़्यादा था। वो ऐनी शाहिदीन जिन्होंने इस इलाके से दूर इस मंजर को अपनी आंखों से देखा, उनका बयान है कि इस दिन मौसम साफ था। इन्होंने फ़ज़ा में एक चमकदार कोई चीज़ ज़मीन की तरफ आते हुए देखी और फिर एक चमकदार और बहुत बड़ा धमाका हुआ। बाज़ लोगों का कहना है कि धमाके के बाद धुएं और शोले का एक बादल वहाँ से उठा। इब्तदा में गर्म लहर आई और फिर सख्त गर्म हवा चली। धमाके की शिद्दत से झोंपड़ियाँ ढह गईं, इंसान और घास फूस जलने लगे और जिल्द ऐसी हो गई जैसे खून। धमाके के बाद खुम्बी यानी मशरूम की तरह धुएं के बादल उठे और स्याह बारिश हुई। इस वाक़े के बाद इस इलाके और वस्त एशिया में आसमान में खूब चमकदार बादल होते थे। यहाँ तक कि लंदन में रातें बगैर चांद के इतनी रोशन थीं कि कहीं भी कोई भी इसकी रोशनी में अपनी पढ़ाई लिखाई कर सकता था। इस वक्त चूँकि ना तो तहकीक की गई और ना ही लोग एटमी धमाकों के बारे में जानते थे, इसलिए इस धमाके को शहाबी पत्थर के ज़मीन से टकरा जाने का नतीजा करार दिया गया। लेकिन बाद में जब इसके रेडियाई टेस्ट लिए गए तो ये साबित हुआ कि ये पत्थर नहीं बल्कि एटमी धमाका था। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ऐसे वक्त में जब अभी दुनिया में एटम बम बनाया ही नहीं गया था, क्योंकि एटम बम का पहला तजुर्बा अमेरिका की जानिब से 16 जुलाई 1945 में किया गया था, तो ये एटमी धमाका किसने किया? बाज़ लोगों ने इस धमाके को उड़न तश्तरी वालों की जानिब से किया जाने वाला धमाका करार दिया, बाज़ ने इसको उड़न तश्तरी का ज़मीन से टकरा कर तबाह हो जाना कहा। लेकिन ज़रा गौर कीजिए, अगर ये शहाबे साकब होता तो फिर वहाँ इसके कोई ज़रात वगैरह मिलने चाहिए थे, जैसा कि रूसी साइंसदान लियोनिड को तवक्को थी। इस साइंसदान ने पहली मर्तबा इस जगह का दौरा किया था, लेकिन इसको वहाँ किसी चीज़ का नामो निशान नहीं मिला। हालांकि अगर शहाबे साकब टकराया होता तो बेशुमार मादनियात वहाँ मिलनी चाहिए थी। अब माहिरीन के दरमियान यहाँ से फिर एक और बहस का आगाज़ हुआ कि आखिर ये धमाका किस चीज़ का था। फिर लोगों को मुतमिन करने के लिए अमेरिकी साइंसदान फ्रेड व्हेपल ने 1930 में ये नज़रिया पेश किया कि ये दुमदार सितारा यानी कॉमेट था, जिसके अंदर बर्फ़ और गर्द होती है। जाहिर है कि ये नज़रिया महज लोगों को मुतमिन करने के लिए था। 100 साल पहले ज्यूलियस वर्न ने अपनी किताब में टाइलस नामी आबदोज़ का तज़किरा किया था, और आज के दौर की एटमी आबदोज़ बिल्कुल इसी सूरत में हमारे सामने मौजूद है। यहाँ सोचने की बात यह है कि ये एक ऐसी चीज़ जिसका तसव्वुर भी लोगों के जहन में मौजूद ना हो, इसके बारे में बयान करना क्या सिर्फ एक पेशन गोई थी, या फिर ज्यूलियस वर्न को किसी ने आबदोज़ के बारे में बाकायदा बताया था? दोस्तों, यहाँ तक कहा जाता है
کہ برمودا تکون میں سمندر کے اندر سے بالکل مختلف نامعلوم قسم کی ایک سواری اکثر دیکھی گئی ہے جو کہ انتہائی تیز رفتاری سے پانی کے اندر سفر کرتی ہے۔ ان کی رفتار اتنی تیز ہے کہ آج تک کوئی ان کی تصویر ہی نہیں اتار سکا۔ اسی طرح 100 سال پہلے ایک سائنسی داستان میں فلوریڈا کے مشرقی ساحل سے ایک خلائی جہاز کو چاند پر جاتا ہوا بیان کیا گیا تھا، اور 100 سال بعد ٹھیک وہیں سے واقعی انسان نے چاند تک کامیاب سفر کیا۔ اس سائنسی داستان میں صرف چاند پر جانے کے لیے روانہ ہونے کا تذکرہ ہی نہیں کیا گیا تھا، بلکہ اس مقام کو بھی بیان کیا گیا تھا جہاں سے 100 سال بعد چاند کے لیے روانہ ہونا تھا، اور وہ بھی فلوریڈا کا مشرقی ساحل، یعنی اس خدا کا شہر جس کا انتظار ہے۔ کیا یہ محض اتفاق تھا؟ ایٹم بم بننے سے پہلے ایٹم بم کی تباہ کاریاں کومکس بکس میں بیان کی گئی تھیں، جو آج حقیقت بن کر ہماری آنکھوں کے سامنے ہے۔ ان سب باتوں کو آپ کیا نام دیں گے؟ پیشن گوئی یا سائنس فکشن؟ اس بات کو مانیں گے کہ برمودا تکون کی خفیہ قوت امریکی سائنسدانوں سے پہلے ہی یہ تمام تجربات کر چکی تھی، اور کیا امریکیوں اور روسیوں کو بھی انہوں نے ہی یہ تمام سہولیات فراہم کی؟ دوستو ذرا یہ اتفاق ملاحظہ فرمائیے کہ مارچ 1918 میں امریکی بحریہ کا سائیکلوپس نامی ایک جہاز برمودا تکون میں غائب ہوا تھا۔ اب یہاں بھی ذرا غور کیجئے کہ سائیکلوپس کہتے کسے ہیں؟ یونانیوں کے ہاں اس کو کہا جاتا ہے ایک آنکھ والا دیوتا۔ ایک آنکھ والا کون ہے یہ آپ سب جانتے ہیں۔ یہ جہاز میگنیشیم لے جا رہا تھا اور اس پر عملے سمیت 360 افراد سوار تھے۔ اسی سال برطانیہ کا ایک اسی نام کا جہاز غائب ہوا۔ اب غور کرنے کی بات یہ ہے کہ امریکہ کا پہلا طیارہ بردار جہاز بننے کا اعزاز بھی جس جہاز کو ملا وہ سائیکلوپس کی طرز کا ہی جہاز تھا، اور طیارہ بردار جہازوں نے امریکہ کو جو قوت بخشی وہ ایسی قوت تھی جو اس سے پہلے دنیا نے نہیں دیکھی تھی۔ تو کیا ایسا کہا جا سکتا ہے کہ برمودا میں اس جہاز کو اسی لیے لے جایا گیا ہو تاکہ آئندہ بحریہ کی دنیا میں ان جہازوں کو جدید بنا کر اپنے حلیفوں کے سپرد کر دیا جائے؟ کیونکہ ہم سب یہ سن چکے ہیں کہ برمودا میں جو جہاز بھی غرق ہوئے ان میں وہ لوگ شامل تھے جو اپنے کام میں ایسی مہارت رکھتے تھے جو کوئی دوسرا نہیں کر سکتا تھا۔ اس سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اغوا ہونے والوں کو مارا نہیں گیا، بلکہ ان کو اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا گیا۔ ایسا ہی خیال ایک اغوا ہونے والے پائلٹ کی بیوی کا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اغوا شدہ افراد زندہ ہیں، لیکن امریکی حکومت کسی وجہ سے حقیقت چھپانا چاہتی ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ ویڈیو کو پسند آنے کی صورت میں لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔